नए बजट की तैयारियां जारी। वज़ारत खजाना हुकाम और IMF में वर्चुअल मुशावरत। IMF वफ़द का जल्द दौरा पाकिस्तान मुतवक्किर है। बजट से मुतालिक तजावीज़ का जायजा लिया जाएगा। आइंदा माली साल का बजट जून के पहले हफ्ते में पेश किए जाने का इम्कान। ट्रम्प टैरिफ के आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी। अमरीकी और एशियाई स्टॉक मार्केटें क्रैश कर गई। सरमायाकारों के खरबों डॉलर्स डूब गए। अमरीकी मंडियां 2020 के बाद बदतरीन गिरावट का शिकार। नेस्डैक 6%, S&P 4.8%, डाउ जोन्स 4% गिर गई। एप्पल कंपनी को $300 अरब का नुकसान। इक्तिसादी माहिरीन ने अमरीका समेत आलमी मंडियों में नई कसाद बाजारी का खदशा जाहिर कर दिया। IMF ने अमरीकी टैरिफ को आलमी मईशत के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया। सरबराह IMF क्रिस्टैलिना जॉर्जिवा का अमरीका पर तिजारती शराकत दारों के साथ ताउन करने पर जोर। कहा ऐसे इकदामात से गुरेज किया जाए जो आलमी मईशत को मजीद नुकसान पहुंचा सकते हैं। तकलीफ में बड़ा रिलीफ, अवाम के लिए अच्छी खबर। बिजली ₹7.41 फी यूनिट सस्ती। सनतों के लिए ₹7.69 फी यूनिट कमी का ऐलान। घरेलू सार्फिन को बिजली ₹34.37 और सनतों को ₹40.60 फी यूनिट मिलेगी। सालाना $600 अरब की बिजली चोरी रोकने के लिए काम शुरू कर दिया। बिजली चोरी रोक ली तो मजीद सस्ती करेंगे। वजीर आज़म का तकरीब से खिताब। कहा IPPs के साथ मामला तय करना गैर मामूली इक़दाम है। गर्दिशी कर्जे का भी पक्का बंदोबस्त कर लिया। वजीर तवानाई ने बिजली की मद में मजीद रिलीफ की नवीद सुना दी। 68 IPP से बातचीत जारी। बहुत से विंड, सोलर और हुकूमती प्लांट से मामले तय कर लिए हैं। चाइनीज के साथ CPEC फ्रेमवर्क में रहते हुए डेट रीप्रोफाइलिंग पर भी काम हो रहा है। मुआहदों पर नजरसानी का फायदा आवाम तक पहुंचाएंगे। अवैस लकारी के प्रोग्राम नदीम मलिक लाइफ में गुफ्तगू। कहा हुकूमत के इस्लाहाती अमल से आलमी पार्टनर्स को एतमाद मिला है। पाकिस्तान के पहले मुंतखब वजीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 46वीं बरसी। कायदे अवाम का अपने मुनफरिद अंदाज, सियासी तदब्बर और फिक्र अंगेज गुफ्तगू की वजह से मुल्की तारीख में अहम मकाम। 1973 के आइन और एटमी प्रोग्राम के आगाज का सहरा पीपल्स पार्टी के बानी के सर। पाकिस्तानी सियासत की करिश्माती शख्सियत का सहर आज भी बरकरार। लाहौर में बागबानपुरा के कब्रिस्तान में नौजवान लड़की के अंधे कत्ल का मुअम्मा हल। 17 साल की लड़की से इज्तिमाई ज़्यादती के बाद कत्ल में मुलव्विस 5 मुलज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। अटक में पुलिस की कार्रवाई। गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम 369 अफगान बाशिंदों को तहवील में लेकर कैंप मुंतकिल कर दिया। तहवील में लिए गए बाशिंदों को अफगान बॉर्डर पहुंचाया जाएगा। और माजूल सदर के खिलाफ मुआवजे की कार्रवाई कानूनी तौर पर दुरुस्त करार। ओहदे से बाज़ाब्ता तौर पर फारिग यून सकियोल ने मार्शल लॉ लगाकर पार्लियामेंट के हकूक की खिलाफ वर्जी की। 8 जजेस का मुत्तफ़िक़ा फैसला। नए बजट की तैयारियां जारी। वज़ारत खजाना हुकाम और IMF में वर्चुअल मुशावरत। IMF वफ़द का जल्द दौरा पाकिस्तान मुतवक्किर है। बजट से मुतालिक तजावीज़ का जायजा लिया जाएगा। आइंदा माली साल का बजट जून के पहले हफ्ते में पेश किए जाने का इम्कान। ट्रम्प टैरिफ के आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी। अमरीकी और एशियाई स्टॉक मार्केटें क्रैश कर गई। सरमायाकारों के खरबों डॉलर्स डूब गए। अमरीकी मंडियां 2020 के बाद बदतरीन गिरावट का शिकार। नेस्डैक 6%, S&P 4.8%, डाउ जोन्स 4% गिर गई। एप्पल कंपनी को $300 अरब का नुकसान। इक्तिसादी माहिरीन ने अमरीका समेत आलमी मंडियों में नई कसाद बाजारी का खदशा जाहिर कर दिया। IMF ने अमरीकी टैरिफ को आलमी मईशत के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया। सरबराह IMF क्रिस्टैलिना जॉर्जिवा का अमरीका पर तिजारती शराकत दारों के साथ ताउन करने पर जोर। कहा ऐसे इकदामात से गुरेज किया जाए जो आलमी मईशत को मजीद नुकसान पहुंचा सकते हैं। तकलीफ में बड़ा रिलीफ, अवाम के लिए अच्छी खबर। बिजली ₹7.41 फी यूनिट सस्ती। सनतों के लिए ₹7.69 फी यूनिट कमी का ऐलान। घरेलू सार्फिन को बिजली ₹34.37 और सनतों को ₹40.60 फी यूनिट मिलेगी। सालाना $600 अरब की बिजली चोरी रोकने के लिए काम शुरू कर दिया। बिजली चोरी रोक ली तो मजीद सस्ती करेंगे। वजीर आज़म का तकरीब से खिताब।
کہا IPPs کے ساتھ معاملات طے کرنا غیر معمولی اقدام ہے، گردشی قرضے کا بھی پکا بندوبست کر لیا۔ وزیر توانائی نے بجلی کی مد میں مزید ریلیف کی نوید سنا دی۔ 68 IPP سے بات چیت جاری، بہت سے ونڈ، سولر اور حکومتی پلانٹ سے معاملے طے کر لیے ہیں۔ چائنیز کے ساتھ CPEC فریم ورک میں رہتے ہوئے ڈیٹ ری پروفائلنگ پر بھی کام ہو رہا ہے۔ معاہدوں پر نظر ثانی کا فائدہ عوام تک پہنچائیں گے۔ اویس لغاری کے پروگرام ندیم ملک لائف میں گفتگو، کہا حکومت کے اصلاحاتی عمل سے عالمی پارٹنرز کو اعتماد ملا ہے۔ پاکستان کے پہلے منتخب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی 46ویں برسی۔ قائد عوام کا اپنے منفرد انداز، سیاسی تدبر اور فکر انگیز گفتگو کی وجہ سے ملکی تاریخ میں اہم مقام۔ 1973 کے آئین اور ایٹمی پروگرام کے آغاز کا صحرا پیپلز پارٹی کے بانی کے سر۔ پاکستانی سیاست کی کرشماتی شخصیت کا سحر آج بھی برقرار۔ لاہور میں باغبان پورہ کے قبرستان میں نوجوان لڑکی کے اندھے قتل کا معمہ حل۔ 17 سال کی لڑکی سے اجتماعی زیادتی کے بعد قتل میں ملوث 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ اٹک میں پولیس کی کارروائی، غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم 369 افغان باشندوں کو تحویل میں لے کر کیمپ منتقل کر دیا۔ تحویل میں لیے گئے باشندوں کو افغان بارڈر پہنچایا جائے گا۔ اور معزول صدر کے خلاف مواخذے کی کارروائی قانونی طور پر درست قرار، عہدے سے باضابطہ طور پر فارغ۔ یون سکیول نے مارشل لا لگا کر پارلیمنٹ کے حقوق کی خلاف ورزی کی، 8 ججز کا متفقہ فیصلہ۔ نئے بجٹ کی تیاریاں جاری، وزارت خزانہ حکام اور IMF میں ورچوئل مشاورت۔ IMF وفد کا جلد دورہ پاکستان متوقع ہے۔ بجٹ سے متعلق تجاویز کا جائزہ لیا جائے گا۔ آئندہ مالی سال کا بجٹ جون کے پہلے ہفتے میں پیش کیے جانے کا امکان۔ ٹرمپ ٹیرف کے آفٹر شاکس کا سلسلہ جاری، امریکی اور ایشیائی اسٹاک مارکیٹیں کریش کر گئی، سرمایہ کاروں کے کھربوں ڈالرز ڈوب گئے۔ امریکی منڈیاں 2020 کے بعد بدترین گراوٹ کا شکار، نیسڈیک 6%، S&P 4.8%، ڈاؤ جونز 4% گر گئی۔ ایپل کمپنی کو $300 ارب کا نقصان۔ اقتصادی ماہرین نے امریکہ سمیت عالمی منڈیوں میں نئی کساد بازاری کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ IMF نے امریکی ٹیرف کو عالمی معیشت کے لیے بڑا خطرہ قرار دے دیا۔ سربراہ IMF کرسٹیلینا جارجیوا کا امریکہ پر تجارتی شراکت داروں کے ساتھ تعاون کرنے پر زور، کہا ایسے اقدامات سے گریز کیا جائے جو عالمی معیشت کو مزید نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ تکلیف میں بڑا ریلیف، عوام کے لیے اچھی خبر، بجلی ₹7.41 فی یونٹ سستی، صنعتوں کے لیے ₹7.69 فی یونٹ کمی کا اعلان، گھریلو صارفین کو بجلی ₹34.37 اور صنعتوں کو ₹40.60 فی یونٹ ملے گی۔ سالانہ $600 ارب کی بجلی چوری روکنے کے لیے کام شروع کر دیا، بجلی چوری روک لی تو مزید سستی کریں گے۔ وزیر اعظم کا تقریب سے خطاب، کہا IPPs کے ساتھ معاملات طے کرنا غیر معمولی اقدام ہے، گردشی قرضے کا بھی پکا بندوبست کر لیا۔ وزیر توانائی نے بجلی کی مد میں مزید ریلیف کی نوید سنا دی۔ 68 IPP سے بات چیت جاری، بہت سے ونڈ، سولر اور حکومتی پلانٹ سے معاملے طے کر لیے ہیں۔ چائنیز کے ساتھ CPEC فریم ورک میں رہتے ہوئے ڈیٹ ری پروفائلنگ پر بھی کام ہو رہا ہے۔ معاہدوں پر نظر ثانی کا فائدہ عوام تک پہنچائیں گے۔ اویس لغاری کے پروگرام ندیم ملک لائف میں گفتگو، کہا حکومت کے اصلاحاتی عمل سے عالمی پارٹنرز کو اعتماد ملا ہے۔ پاکستان کے پہلے منتخب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی 46ویں برسی۔ قائد عوام کا اپنے منفرد انداز، سیاسی تدبر اور فکر انگیز گفتگو کی وجہ سے ملکی تاریخ میں اہم مقام۔ 1973 کے آئین اور ایٹمی پروگرام کے آغاز کا صحرا پیپلز پارٹی کے بانی کے سر۔ پاکستانی سیاست کی کرشماتی شخصیت کا سحر آج بھی برقرار۔ لاہور میں باغبان پورہ کے قبرستان میں نوجوان لڑکی کے اندھے قتل کا معمہ حل۔ 17 سال کی لڑکی سے اجتماعی زیادتی کے بعد قتل میں ملوث 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ اٹک میں پولیس کی کارروائی، غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم 369 افغان باشندوں کو تحویل میں لے کر کیمپ منتقل کر دیا۔ تحویل میں لیے گئے باشندوں کو افغان بارڈر پہنچایا جائے گا۔
اور معزول صدر کے خلاف مواخذے کی کارروائی قانونی طور پر درست قرار، عہدے سے باضابطہ طور پر فارغ۔ یون سکیول نے مارشل لا لگا کر پارلیمنٹ کے حقوق کی خلاف ورزی کی، 8 ججز کا متفقہ فیصلہ۔